अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, रमज़ान करीम की खुसूसी सहर ट्रांसमिशन में खुशामदीद। मैं हूँ नाचीज़ उनज़ला ज़िशान। नाज़रीन, आप तमाम देखने वालों को मेरी जानिब से रमज़ानुल मुबारक की ढेरों मुबारकबाद। रमज़ानुल मुबारक का महीना शुरू हो चुका है और ये हमेशा से अपने साथ ढेरों बरकतें, फ़ज़ाइल और रहमतें लेकर आता है, और हम जैसे गुनाहगारों को अल्लाह बार बार मौका देता है कि हम माह रमज़ान में उसकी खुशनुदी हासिल कर सकें और जो गुनाह हमसे सरज़द हुए हैं उनका कफ़ारा अदा कर सकें। तो नाज़रीन, हमेशा की तरह हम आज गुफ्तगू करेंगे ख़ास मौजू पर। आज हम जिस मौजू पर बात करने जा रहे हैं वो है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रमज़ानुल मुबारक, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में किस तरह से ज़िंदगी गुजारा करते थे, तर्ज़ ज़िंदगी क्या था, और उन्होंने सहाबा कराम को और बाकी तमाम लोगों को, हमें भी क्या तलक़ीन किया है कि रमज़ान आखिर किस तरह से गुजारा जाना चाहिए, इसका हक़ हम कैसे अदा कर सकते हैं। तो हमारे साथ आज की नशिस्त में मौजूद होंगे सीनियर स्कॉलर हैं डॉक्टर पीर तारिक शरीफजादा साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाह। और साथ ही हमें ज्वाइन कर रहे हैं इस्लामी मज़हबी स्कॉलर हैं मुफ्ती अब्दुल शकूर हक्कानी साहब। हक्कानी साहब वेलकम। अस्सलाम वालेकुम। तो डॉक्टर साहब, आपसे गुफ्तगू का आगाज़ करें। जैसे कि आज हम बात करने जा रहे हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो ज़ात चूँकि इंतहाई मोतबर, कोई सानी नहीं है दुनिया में। रमज़ानुल मुबारक इस महीने का भी कोई सानी नहीं है। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में उनकी क्या तर्ज़ ज़िंदगी थी, क्या अदात व ख़साइल पे ज़रा प्लीज़ रोशनी डालिएगा। बिस्मिल्लाह रब्बि मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। सबसे पहले तो यादावरी का शुक्रिया, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तौफ़ीक और एहसान के एक मरतबा फिर हमें रमज़ानुल मुबारक की मुतबरक साआतों में सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाकीज़ा ज़िंदगी के ज़ैल में, सीरत नबी की ज़ैल में रमज़ानुल मुबारक और इसके जो उन्वानात हैं उन पर बात करने का शर्फ़ हासिल हो रहा है। अल्लाह ताला इस चैनल की और आपकी सारी टीम की काविशों को कबूल फरमाए और तौफ़ीक़ात में हरान बरकतें अता फरमाए। रमज़ानुल मुबारक जो है ये एक ऐसा अज़ीम शान, अज़ीमुल मर्तबत महीना है जो हर अंदाज से अपना एक मुनफरिद एज़ाज़ और इकराम अपने अंदर रखता है। यानी आप तसव्वुर कीजिए कि जो इस्लामी राइज महीने हैं, जब हम उनकी तरफ तवज्जो करते हैं तो हमें पता चलता है कि हर महीने का नाम किसी एक अरब सरदार ने जो है वो रखा है। यानी किसी कबीले के एक बड़े ने सबसे पहले उसे उस नाम से पुकारा और फिर तारीख बताती है कि उसी नाम से वो मारूफ और मकबूल हो गया। अच्छा। और अरब जो हैं वो आज तक उस हवाले से, उस निस्बत से बड़ा फ़ख्र करते हैं वो कबाइल जिनके बड़ों के नाम से कबीले इन महीनों के नाम मंसूब है। लेकिन रमज़ानुल मुबारक का ये शर्फ़ है कि इसका ये नाम जो है किसी कबीले के सरबराह ने इसको नहीं दिया, बल्कि ख़ुद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इसे रमज़ान कह के पुकारा। गोया इसका नाम जो है वो अल्लाह ने रमज़ान रखा है। और न सिर्फ इसका नाम रमज़ान रखा बल्कि कुरान हकीम के अंदर इसे इस नाम से पुकार कर हमेशा के लिए इसका ये नाम, इसका तशख़्ख़ुस और इसकी जो इज़्ज़त है उसे हयात दवाम अता कर दी है। रमज़ानुल मुबारक का जो लफ्ज़ी तर्जुमा है उसका मतलब हम सब जानते हैं कि इसका मतलब है जला देना। यानी दूसरे लफ्ज़ों में इसका मतलब ये होता है कि एक ऐसा माहौल और मंजरनामा जिसके अंदर दाखिल होने के बाद बंदा गुनाहों की मासियत से पाक हो जाता है, और ऐसे पाक हो जाता है जैसे भट्टी में मौजूद आग मैल कुचैल को ख़त्म कर देती है। बिल्कुल उसी अंदाज में ये महीना जो है वो एक मौका फराम करता है बंदा मोमिन को कि वो अपनी पिछले 11 महीने की जो मासियत है, गुनाह है, गफलत है, जो उसके और उसके रब के दरमियान एक दूरी का ज़रिया और वसीला बनने वाले अमाल हैं जिनका वो किसी दर्जे पे आदी हो गया है, गोया ये महीना उसे एक तरबियत का मौका फराम करता है। और इसके अंदर आलम ये होता है कि बंदा असर नौ अपनी ज़िंदगी को दोबारा से मुरतब कर सकता है। तौबा के साथ इस महीने में दाखिल होने वालों के लिए ये बशारत है कि वो इस महीने के अंदर अगर पहले 10 दिन इसकी अज़मत को ज़हन में रखते हुए इसको गुजारने की कोशिश करते हैं तो अल्लाह की तरफ से रहमत का फरमान जारी होता है। और फिर अगले 10 दिनों के लिए जो है अगला अशरा वो मग़फ़िरत का पैगाम लेकर आता है। और जब कोई शख्स तौबा के हमरा अपनी मामलात और मामूलात को अल्लाह की अतात में देना शुरू करता है और 20 दिन उसके साथ गुजार लेता है, तो फिर अगले 10 दिन जो हैं उनके इख्तिताम पर परवरदिगार आलम उसके लिए हमेशा के लिए जहन्नुम से निजात, यानी अल्लाह की जो हतमी नाराज़गी है, अल्लाह का जो जलाल है, उससे आज़ादी का परवाना गोया उसको मिल जाता है। तो इसे इस अंदाज में गुजारना चाहिए। और ख़ुद सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी के अंदर से हमें ये अहवाल मिलता है कि हुजूर की निगाह में इस महीने की कदर व मंजिलत का ये आलम है कि इस महीने के आगाज़ से 2 माह कबल, यानी
रजब का चांद देखते ही सरकार दो आलम इस महीने के लिए एहतमाम करना शुरू कर दिया करते। जनाब आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से हम तक ये खबर पहुंची और हज़रत उम्मे सलमा से भी ये बात रिवायत की जाती है कि रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रजब का चांद देखने का अमल है, उससे ही आपके मामलात और मामूलात में इस अंदाज की तब्दीली आना शुरू हो जाती कि हुजूर के अहले ख़ानदान भी, अज़वाजे रसूल भी और असहाबे रसूल भी हुजूर की ज़िंदगी के अंदर वो जो रमज़ान की तैयारी है उसका मरहला बड़ी नुमायाँ अंदाज में महसूस करना शुरू कर देते और फिर हुजूर की इत्तबा में हुजूर के अहले ख़ानदान भी अपने मामलात और मामूलात को उसी अंदाज में रुजू इल्लाह की ख्वाहिश के साथ, अल्लाह के साथ अपने कुर्ब को और ज़्यादा बेहतर करने की ख्वाहिश के साथ राज़ो न्याज, मनाजात, इबादात और फिर सखावत और तिलावत कुरान हकीम की जो खूबसूरतियाँ हैं मेरे करीम रसूल की ज़िंदगी की, उनकी पैरवी में ख़ानदान रसूल भी उसी रंग में रंगा जाता और असहाबे रसूल जो है वो जानिसारान है मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो भी रसूल रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा उसवे से रोशनी समेटते हुए अपनी ज़िंदगियों को इस सारे माहौल और गोया वो फिर ऐसा एक कैफियत और माहौल बन जाता कि पूरा मदीना उसी नूर की जो कैफियत है उसके अंदर जो है वो हमें नज़र आना शुरू हो जाता। और आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ तो मामला ये है कि इस महीने के शुरू होने से पहले एक दिन पहले हज़रत अनस बिन मालिक से रिवायत, आप कहते हैं कि मैं हुजूर की खिदमत में 9 बरस की उम्र में आया, 10 साल तक हुजूर की खिदमत में रहा और लगभग 7-8 रमज़ान मैंने हुजूर के साथ गुजारे। वो कहते हैं हर रमज़ान के आगाज़ पर रसूल रहमत जो है वो सारे अपने असहाब को इकट्ठा करते एक शब पहले और कहते तुम्हें अंदाज़ा है कि कौन सी जो अजीमुशान महीना तुम्हारी ज़िंदगियों में दाखिल होने जा रहा है। फरमाते एक ऐसा अजमत वाला महीना आ रहा है जिसे अल्लाह ने बरकत से मुनव्वर कर रखा है। ये वो मुकद्दस महीना है जिसके अंदर जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने करम और फजल से अपनी मखलूक के लिए ऐसा फरमाने रहमत जारी करता है कि जन्नत को सजा दिया जाता है, उसकी रोशनियों को दो चंद कर दिया जाता है, जहन्नुम के दरवाजे उसकी आग को ठंडा कर दिया जाता है, रहमत के दरवाजे खोल दिए जाते हैं, सरकश शयातीन जकड़ दिए जाते हैं, कब्रिस्तानों में मौजूद लोगों पर अल्लाह के जलाल के सबब वो जो अजाब का एक मामला उसमें तखफीफ कर दी जाती है। रोज़ाना अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आसमाने दुनिया के ऊपर नज़ूल फरमाता है, जलाल फरमाता है और पुकारता है। 3 खुशखबरियाँ जो हैं वो वहाँ से मखलूक के लिए बरामद होती हैं। परवरदिगार आलम की तरफ से एक ऐलान करवाया जाता है कोई ऐसा जो हमसे मग़फ़िरत तलब करे कि हम उसे मग़फ़िरत अता करें, है कोई ऐसा जो हमसे रिस्क तलब करे। रिस्क से मुराद सिर्फ खाने पीने की चीज़ें नहीं बल्कि एक दर्जा आगे जाते हुए वो सारी नेमतें जो ज़िंदगी के अंदर राहत का ज़रिया बन सकती हैं, खुशी और आसानी का ज़रिया बनती हैं, उसके लिए पैगाम अल्लाह की तरफ से आता है कोई रिस्क तलब करने वाला कि हम उसे इस महीने में रिस्क अता करें। और फिर आखिरी निदा के है कोई आफियत तलब करने वाला, इन नेमतों के साथ जो वबाल वाबस्ता है उससे बचने की कामिल हिफाजत जो है और ख़ुद इन नेमतों की हिफाजत उसे आफियत कहते हैं। तीसरी सदा ये बयान होती है ऊपर आसमान से मखलूक को मुतवज्जो करते हुए कि है कोई हमसे आफियत तलब करने वाला कि हम उसे आफियत अता करें। गोया हर तरफ से जो है वो एक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की रहमत, मग़फ़िरत और करम की बारिश जो है वो हो रही होती है। ये जो इस वक्त जिस वक्त में आप और मैं मौजूद हैं, इससे ऑनवर्ड शवाल के चांद नजर आने तक जो रहमतें बंदा मोमिन के लिए जिनका वादा किया गया और बरसती है, पूरे साल में किसी और महीने में ये रहमतें इंसान को मैसर नहीं आती। यानी ये महीना एक ऐसा महीना है कि जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। मुफ्ती साहब आपको भी शामिल गुफ्तगू कह रहे हैं, ये कहिएगा, अभी डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा एक्सप्लेन किया कि माह रमज़ान कोई सानी नहीं है इस महीने का, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो शख्सियत, वो मुअत्तबर ज़ात, रहमत लिल आलमीन, उनका भी कोई सानी नहीं है। तो उनका रमज़ान मुबारक क्या था? आज से 1450 साल पीछे जाएं तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपना रमज़ान किस तरह से गुजारा करते थे, क्या तर्ज़ ज़िंदगी था? बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन इला यौमिद्दीन। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन हैं। तमाम जहानों के लिए अल्लाह ने आपको रहमत बनाकर भेजा। बेशक। और रमज़ानुल मुबारक का महीना ख़ुद भी रहमत है और इस महीने में अल्लाह ताला ने कुरान करीम अता फरमाया और कुरान करीम को भी अल्लाह ने रहमत करार दिया। वनुनज़्ज़िलु मिनल क़ुरआनि मा हुवा शिफ़ाउन व रहमतुल लिल मुमिनीन, कि कुरान करीम जो हमने नाजिल किया है वो मोमिनों के लिए शिफा और रहमत है। और अल्लाह फरमाते हैं कि कुरान को नाजिल भी हमने रमज़ानुल मुबारक में किया है। तो रमज़ानुल मुबारक भी रहमत, फिर पहला अशरा भी रहमत, फिर कुरान भी रहमत, फिर हमारे नबी भी रहमत। तो रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदक़े से जो हमें रमज़ान मिला है
उसमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत सारी इबादत फरमाते थे, लेकिन ज़्यादा जो इबादत थी वो कुरान करीम की तिलावत थी। और कुरान करीम की तिलावत ही पर आपने सहाबा को भी लगाया। सहाबा भी सारा सारा दिन और सारी सारी रात कुरान की तिलावत करते थे। और इसीलिए बाद के हमारे बुज़ुर्ग हज़रात, आइम्मा हज़रात और बाद मुज्तहिदीन, बाद मुहद्दिसीन ऐसे गुज़रे कि वो रमज़ान का महीना बिल्कुल अपने आप को हर काम से अलग कर देते, सिर्फ़ कुरान की तिलावत करते। अच्छा। उसमें इमाम शाफ़ी रहमतुल्लाह अलैह के बारे में भी है, और भी बहुत सारे इमाम हैं कि तरावी में कुरान करीम जो मुकम्मल करते वो अलग होता, और उसके अलावा दिन में एक कुरान करीम मुकम्मल करते। एक दिन में एक कुरान करीम मुकम्मल करते। वो चूँकि पढ़ते रहते थे, हर वक्त पढ़ते थे, तो इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी वो चूँकि कुरान करीम की तिलावत ज़्यादा फरमाते। और अहादीस में है कि हर रमज़ान में सैयदना जिब्रील अलैहिस्सलाम रोज़ाना तशरीफ़ लाते हमारे नबी के पास, और जितना कुरान नाजिल हो चुका होता वो आपको सुनाते और आप उनको सुनाते। अच्छा। यानी रोज़ाना कुरान करीम का दौर होता। ये हाफिज़ों की इस्तिलाह में दौर कहते हैं कि एक सुना रहा है, दूसरा सुन रहा है, फिर वो दूसरा सुना रहा है तो ये पहले वाला सुन रहा है। तो हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ानुल मुबारक में यानी कुरान करीम के हवाले से दो काम करते, खुद भी कुरान सुनाते और सैयदना जिब्रील से कुरान सुनते। और फिर कई मरतबा ऐसा भी हुआ कि आपने सहाबा से कुरान सुना। हज़रत उबई बिन काब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो बड़े मशहूर सहाबी हैं, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेरी उम्मत का सबसे बड़ा कारी उबई बिन काब है। तो आपने एक मरतबा फरमाया उबई मुझे कुरान की तिलावत सुनाओ। तो वो हैरान हो गए और अर्ज़ की या रसूलल्लाह कुरान तो आप पे उतरा है और मैं सुनाऊं? तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया उबई मुझे मेरे रब ने हुक्म दिया है कि उबई से कुरान की तिलावत सुनो। तो हज़रत उबई बिन का फिर हैरान हुए, या रसूलल्लाह रब ने मेरा नाम लिया? उनका जी हाँ आपका नाम लिया। इस पर उनकी आंखों में आंसू आ गए। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद भी तिलावत फरमाते और सहाबा से तिलावत सुनते भी थे। और फिर इसके बारे में यह है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया खैरुकुम मन तअल्लमल कुरान व अल्लमा, तुम में सबसे बेहतरीन इंसान वो है जो कुरान सीखता है या कुरान सिखाता है। तो आपने कुरान सबसे पहले आपने सिखाया, सहाबा ने सीखा है, तो सबसे बेहतर आप हैं क्योंकि आप उस्ताद हैं, और सबसे बेहतरीन शागिर्द सहाबा हैं क्योंकि उन्होंने आपसे कुरान को सीखा है। तो इसीलिए कुरान करीम की तिलावत की आपने तरगीब दी है कि कुरान पढ़ा करो। यहाँ तक आपने फरमाया कि अपने घरों को कब्रिस्तान न बनाओ, वहाँ कुरान की तिलावत किया करो, वहाँ नवाफिल भी पढ़ा करो। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो रमज़ान हम देखते हैं उसमें बहुत सारी इबादत नज़र आती हैं। उसमें आफू व दरगुज़र भी, हमदर्दी भी और सब्र भी, और उसके अलावा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया कि अपने जो मुलाज़मीन हैं उनके कामों में कमी कर दो, रमज़ान की वजह से ज़्यादा काम न लो, थोड़ा काम लो, और उनको वक़्त दो कि वो राहत के साथ सहूलत के साथ इबादत भी कर सके। और चूँकि रोज़ा रखा होता है तो चलो थोड़ा सा आराम भी कर सके। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे कामों के साथ साथ जो ज़्यादा एहतमाम किया है वो कुरान करीम की तिलावत का एहतमाम किया है। तो आज चूँकि रमज़ान मुबारक आगाज़ है और पहली सहरी की ट्रांसमिशन है, तो मैं आपके चैनल की वसातत से पूरी उम्मत मुस्लिमा से दरख्वास्त करूँगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस सुन्नत पर अमल करें कि कुरान करीम की तिलावत को ज़्यादा से ज़्यादा करें। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हम सबको तौफीक दे। नाज़रीन मीनवाइल हम ये ज्वाइन कर चुके हैं कवाल इमरान असलम और उनके हमनवा। हमें ब्रेक पे भी जाना है, लेकिन पहले हम उनसे कलाम सुनते हैं, फिर हम ब्रेक पे जाएंगे। जी नाज़रीन एक बार फिर खुशामदीद। गुफ्तगू का सिलसिला एक बार फिर आगे बढ़ाते हैं। डॉक्टर साहब आपको दोबारा शामिल गुफ्तगू करें। डॉक्टर साहब ये कहिएगा कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आम दिनों में भी इसमें कोई शक नहीं है बड़े पाकीज़ा मामूलात रहते थे, लेकिन रमज़ानुल मुबारक की आमद के साथ ही क्या उनकी मामूलात ज़िंदगी में कोई तब्दीली आती थी, मिजाज में कोई तब्दीली आती थी, शब व रोज़ उनके किस तरह से होते थे? ज़रा इस पर रोशनी डालिए। इसमें नबी मोहम्मद करीम अलैहिस्सलातु तस्लीम जैसा कि किबला अल्लामा साहब ने भी बयान किया, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वैसे तो हर रात ही अल्लाह के साथ राज़ो नियाज़ में गुजरती, अल्लाह की इबादत में, अल्लाह की तौहीद के ऐलान में और अल्लाह के साथ अपनी मुनाजात में अपनी और अपनी उम्मत के लिए जो है वो खैर तलब करने में गुजरती। लेकिन जैसे ही रमज़ान मुबारक का महीना आता, रात सरकार ख़त्मी मरतबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तिलावत में और ज़्यादा जो है वो रोशन तर हो जाया करती, और दिन का मामूल ये होता
کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ہم تک یہ بات پہنچتی ہے کہ حضور کا مزاج سخاوت پر مبنی تھا، اور سخاوت گویا آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک نمایاں شخصیت کا حوالہ تھا۔ لیکن رمضان المبارک آتے ہی حضور کے ہاں سخاوت کا پہلو جو ہے وہ اتنا نمایاں ہو جاتا، اور سخاوت اتنی آپ کے مزاج میں غالب آ جاتی کہ آپ فرماتے ہیں کہ اس تیزی اور اس کے ساتھ حضور کی زندگی میں سخاوت جو ہے وہ نظر آتی جیسے بارش سے پہلے تیز ہوا چلتی ہے اور وہ خبر دیتی ہے، بالکل اس انداز میں جو ہے وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے مزاج کے اندر جو ہے وہ سخاوت کا پہلو نظر آتا۔ اور یہاں بڑی خاص بات یہ ہے، حضرت حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جناب علی کرم اللہ وجہ الکریم سے پوچھا، آپ نے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا اتنا قرب اختیار کیا، حضور کے ساتھ اتنا زمانہ پایا، آپ نے حضور کے معمولات رمضان میں کیا چیز بڑی نمایاں دیکھی؟ تو انہوں نے بھی ان دو چیزوں کی طرف گواہی دی کہ رات کا قیام اور اللہ کے ساتھ جو مناجات کا معاملہ ہے اسے بڑھا دیا جاتا، اور دن میں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو سخاوت ہے وہ غالب آ جاتی۔ اور پھر آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سخاوت سے مراد آپ نے فرمایا کہ حضور کے ہاں مال کی سخاوت جو ہے وہ بھی بڑھ جایا کرتی اور مزاج کی سخاوت بھی بڑھ جایا کرتی۔ حضرت حسن بصری نے پوچھا کہ مال کی سخاوت تو سمجھ آتی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرنا زیادہ شروع کر دیتے، انفاق فی سبیل اللہ پہلے سے بھی زیادہ ہونا شروع ہو جاتا، مزاج کی سخاوت سے کیا مراد ہے؟ تو حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے فرمایا کہ مزاج کی سخاوت سے مراد یہ ہے کہ لوگوں کی ناپسندیدہ بات کو پہلے سے زیادہ کشادگی کے ساتھ قبول کرنا شروع کر دیتے۔ مزاج کی سخاوت کا مطلب یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم لوگوں کے لیے مزید آسانیاں پیدا کرنا شروع کر دیتے، ان کے لیے بشارتوں کا اہتمام کرتے، گویا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا جہاں ہاتھ مال کے حوالے سے کشادگی اختیار کرتا، وہیں پر آپ کا مزاج جو ہے وہ مخلوق کے ساتھ معاملات میں بھی کشادگی جو ہے اسے پیدا کرنا شروع کر دیتا۔ میں یہ سمجھتا ہوں رمضان المبارک کی جسے ہم ایک تربیت گاہ کے طور پر تصور کرتے ہیں، یہاں جہاں ہم نے عبادت کے ذیل میں اپنی عادات کو اثر نو ترتیب دینا ہے، وہاں پر ہمیں اپنے مزاج کی تربیت کا بھی اہتمام کرنا ہے۔ اور رمضان المبارک کے وہ جو عظیم الشان حضور کی سنت کی پیروی میں ثمرات ہیں جن کو حاصل کرنا ہر بندہ مومن جو ہے اس کی خواہش ہو سکتی ہے، اس کی طلب ہو سکتی ہے، جہاں انفاق فی سبیل اللہ کے حوالے سے، اللہ کے راستے میں خرچ کرنے کے حوالے سے گویا مال کی سخاوت والی سنت کو اپنانا ہے، وہیں پر مزاج والی جو پاکیزہ سنت ہے سخاوت کی اس کو بھی اپنی زندگی کے اندر شامل کرنا ہے۔ یہ بڑی خوبصورت بات ہے کہ ویسے بھی روزہ ہمیں صبر سکھاتا ہے، تو مزاج میں پیشنس ہونا جو ہے وہ بہت ضروری ہے۔ مفتی صاحب آپ کو شامل گفتگو کریں، مفتی صاحب یہ کہیے گا کہ غزوہ بدر بھی ہم نے دیکھا کہ رمضان المبارک میں ہی ہوا تھا، تو اس ٹائم پہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کیا اسٹریٹجی ہوتی تھی، کیا طرز زندگی تھا، اور وہ ساری چیزیں میں کیا سچویشن دیتے، اتنے مشکل وقت میں انہوں نے ماہ رمضان کس طرح گزارنے کی ہدایت دی اور کس طرح گزارا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں کئی مرتبہ رمضان المبارک میں جہاد بھی ہوا ہے، کئی مرتبہ ہوا، اور اس جہاد میں بھی آپ روزے سے ہوتے اور رات عبادت میں گزارتے، جنگ کی حالت میں بھی، اور کئی صحابہ بھی ایسے ہیں جو جنگ کی حالت میں بھی روزے سے ہوتے اور رات کو عبادت کر رہے ہوتے، روزہ بھی رکھا ہے، جہاد بھی ہو رہا ہے اور رات کو عبادت بھی ہو رہی ہے۔ جو مشغلہ تھا نارمل حالات اللہ وہ نہیں چھوڑا، وہ نہیں چھوڑا، جو معمول تھا وہ نہیں چھوڑا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رمضان مبارک میں اعتکاف بیٹھتے تھے، کئی مرتبہ پورا مہینہ اعتکاف بیٹھے، لیکن آخری 10 دن کا اعتکاف تو اب لازمی بیٹھتے تھے۔ تو ایک مرتبہ جہاد پر جانا ہوا جس کی وجہ سے وہ آخری عشرے کا اعتکاف رہ گیا، تو اگلے سال آپ نے پھر 20 دن کا اعتکاف فرمایا کہ تاکہ 10 دن پچھلے جو تھے وہ ہو جائیں اور 10 دن اس رمضان کے ہو جائے۔ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو زندگی ہے وہ ہماری جو نمونہ ہے، اگر آپ اس آیت کو دیکھیں، یہ سورہ احزاب کی آیت ہے کہ لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، تو یہ بھی جہاد کے حوالے سے ہے۔ غزوہ احزاب جو ہوا، غزوہ خندق بھی جسے کہتے ہیں، کہ بہت مشکل حالات تھے کہ خندق کھودی جا رہی ہے، وقت تھوڑا ہے، کام بہت زیادہ ہے، تمام صحابہ مشغول ہیں، یہاں تک کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم خود مٹی کی بوریاں اپنی کمر پہ اٹھا کے اور دور پھینک کے آ رہے ہیں، اور اس حالت میں کہ بھوک لگی ہوئی ہے اور اتنا وقت نہیں کہ گھر جا کے کھانا کھا سکیں، تو ایسی صورتحال میں جو آپ نے کردار ادا کیا اس کو اللہ نے فرمایا لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، کہ میرے محبوب کی زندگی تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے، کہ جہاد میں ہو تو وہ بھی تمہارے لیے نمونہ ہے، گھر پہ ہوں تو وہ بھی تمہارے لیے نمونہ ہے۔ تو اس لیے ہمیں یہ چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کو دیکھیں، اگر حالات مشکل ہیں تب بھی نبی کی سیرت ہمیں ملتی ہے،
حالات اچھے ہیں تب بھی ہمیں نبی کی سیرت ملتی ہے کہ اچھے حالات میں خوشحالی میں ہم نے کیا کرنا ہے، اور اگر تنگ دستی آ گئی ہے تو ان حالات میں ہم نے کیا کرنا ہے۔ لیکن اس سب کے باوجود نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم رات کی عبادت نہیں چھوڑتے تھے، نماز پڑھتے، نوافل پڑھتے، اور اس میں قرآن کریم کی خوب تلاوت کرتے تھے، بہت زیادہ تلاوت فرماتے تھے۔ اور یہی وجہ ہے کہ اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاؤں مبارک پہ ورم آ گیا، پاؤں سوج گئے عبادت کر کر کے۔ تو اما عائشہ فرماتی کہ میں نے پوچھا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ تو بخشے بخشائے ہیں، تو آپ پھر بھی اتنی عبادت کرتے ہیں؟ تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عائشہ میں اللہ کا شکر گزار بندہ نہ بنوں کہ جب اللہ نے مجھے رحمت للعالمین بنا کے بھیجا ہے، میرے ساری خطائیں معاف ہیں، تو پھر میں اللہ کا شکر کیوں نہ ادا کروں؟ اور ہمیں بھی یہ چاہیے کہ جب اللہ نے ہمیں نوازا ہے کسی چیز سے تو ہم اس کے شکرانے کے طور پر اس میں اور زیادہ مشغول ہو جائیں۔ لیکن ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ جس آدمی کو قرآن کریم بہت اچھا یاد ہو نا تو وہ پڑھتا ہی نہیں، کہتا مجھے تو یاد ہے، میں رات کو سنا دوں گا بس۔ لیکن نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ کسی کو یاد نہیں، آپ پھر بھی ہر وقت پڑھتے تھے قرآن کریم اور ساری ساری رات پڑھتے تھے۔ تو اس لیے ہمیں بھی یہ چاہیے کہ اللہ نے جو نعمتیں عطا فرمائی ہیں ان نعمتوں کا استعمال کریں اور بطور شکرانہ زیادہ استعمال کریں۔ اللہ نے مال دیا تو خوب مال خرچ کریں، اللہ نے تلاوت کا شغف دیا، قرآن پڑھنے کا شوق دیا، اس کو خوب پڑھیں، اور اس پر اللہ تعالیٰ نے بہت انعامات رکھے ہیں۔ اس انشاءاللہ پھر کسی موقع پہ گفتگو کروں گا کہ اللہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا بتایا کہ قرآن کریم کے ایک ایک حرف پر کیا کیا نیکیاں ملتی ہیں۔ یہ بہت بڑا وسیع موضوع ہے، انشاءاللہ ایک نشست اس پہ رکھیں گے جس پہ ڈیٹیل گفتگو کریں گے۔ ابھی ہم یہ بریک پہ جانا ہے، بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو پھر دوبارہ گفتگو یہیں سے کنٹینیو کریں گے۔ لیٹس ٹیک اے بریک۔ ویلکم بیک ناظرین، گفتگو کا سلسلہ جاری تھا، ایک بار پھر ہم موضوع پر گفتگو آگے بڑھاتے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑا اچھا پہلے ایکسپلین کر دیا ہے، کوئی گنجائش باقی نہیں رہی ہے، لیکن ایک سوال ذہن میں یہ آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں جو لوگ رہتے تھے ان کا رمضان المبارک کیا تھا؟ یقینی طور پر ایسی شخصیت جن کی صحبت میں ہر چیز ہی بدل جاتی ہے، تو وہ اپنا رمضان کیسے گزارتے تھے؟ بسم ربی محمد کریم علیہ السلام۔ بالکل یہ بڑا خوبصورت ایک تصور ہے، اگر اس کو باندھا جائے تو یہ بھی سچی بات ہے، دل سے دماغ کو جاتے ہوئے سارے رستوں کو معطر کرنے کا ذریعہ ہے۔ یعنی وہ خوش نصیب اصحاب اور ارواحان مقدسہ جنہیں اللہ نے اپنے محبوب رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے منتخب فرمایا، حضور کی مجلس کے لیے جن کو اللہ تعالیٰ نے خود انتخاب فرمایا، وہ کیسے چنیدہ اور پسندیدہ لوگ ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی قبروں کو نور سے بھر دے، اور ان کا فیض، انہوں نے جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیغام کو پہنچانے کی ایک عالمگیر ذمہ داری جو تھی، اس کو جس حسن خوبی کے ساتھ سر انجام دیا ہے، یہ انہی کا ہی خاصہ تھا کہ ان کا انتخاب سرکار دو عالم کی صحبت کے لیے کیا جاتا۔ ان کا معمول یہ ہے کہ ایک تابعی ہیں حضرت ابو مالا، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اصحاب رسول، وہ کہتے ہیں میں نے 600 سے زائد اصحاب کی صحبت پائی، اور میں نے ان سب کو اس حالت میں پایا کہ ظاہرہ پیرانہ سالی میں ان سے ملا، عمر کے آخری حصے میں ملا، اور ان کا معمول یہ ہوا کرتا تھا کہ رمضان آنے سے 6 ماہ پہلے ہی وہ اللہ رب العزت سے اپنی عمر اور صحت میں، عافیت میں برکت کی دعا کرنا شروع کر دیتے 6 ماہ پہلے۔ اور کیا عرض کرتے، پروردگار عالم تو رحمان اور رحیم ہے، کریم ہے، اپنے بندوں پر مہربان ہے، ہم پر اپنا لطف و کرم اس انداز میں فرما کہ ہمیں ہماری زندگی میں صحت کے ساتھ، عافیت کے ساتھ ایک اور رمضان گزارنے کی توفیق عطا فرما، تاکہ ہم تیری نیکیوں کے اس موسم بہار سے مستفید ہو سکیں۔ یہ جو ایک رحمتوں کا، برکتوں کا ایک عظیم الشان پیکیج ہے، اس سے ہم استفادہ کر سکیں۔ اور وہ کہتے ہیں کہ 6 ماہ پہلے سے یہ دعا شروع ہو جاتی، رمضان گزرتا، اور رمضان کے بعد پھر اگلے 6 ماہ تک، 5 ماہ تک یہ دعا رہتی کہ جو ہم نے رمضان میں عبادت کا حق ادا کرنا تھا پروردگار عالم، ہم وہ حق ادا نہیں کر پائے۔ جس طرح تیری رحمت کے خزانے کھلے تھے اور ہمیں دعوت دے رہے تھے، ہم ان سے اس طرح مستفید نہیں ہو پائے۔ پروردگار بار طور جو ٹوٹی پھوٹی ہم نے اپنی عبادت، ریاضت، عاجزی تیرے سامنے پیش کی، پروردگار اس کو قبول فرما اور اس کی برکات سے ہماری زندگیوں کو منور فرما۔ تو اس درجے کا رمضان کی اہمیت کا احساس ان کی زندگیوں کے اندر موجود تھا۔ اور پھر وہ مجھے بات کیا خوبصورت یاد آتی ہے، جناب ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے صاحبزادے حضرت عبد الرحمن بن ابو بکر، جو خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی صحابیت کا شرف بھی رکھتے ہیں اور ایک تواتر کے ساتھ بلوغت کا زمانہ جو ہے وہ انہوں نے اصحاب کی صحبت میں گزارا، وہ یہ کہتے ہیں رمضان المبارک کے بارے میں کہ یہ مہینہ اس کی
باقی 11 مہینوں کے درمیان وہی اہمیت ہے جو حضرت یعقوب علیہ السلام کے بیٹوں میں حضرت یوسف علیہ السلام کی اہمیت تھی۔ وہ کہتے ہیں کہ جس طرح اللہ رب العزت نے حضرت یوسف علیہ السلام کی پاکیزگی، طہارت اور اللہ کے ساتھ قرب کی برکت سے باقی 11 بیٹوں کی جو ہے وہ خطاؤں کو درگزر فرمایا اور ان کے لیے فرمان مغفرت جاری کیا، بالکل اسی طرح اگر کوئی شخص اس ایک مہینے کو اللہ کی رضا پانے کے لیے اپنے آپ کو بہتر کرنے کے ارادے کے ساتھ رمضان کی برکتوں اور اس کے نور سے مستفید ہونے کو ٹھیک کرنا شروع کرتا ہے، اپنی خود احتسابی شروع کرتا ہے، اللہ کے سامنے اعلانیہ توبہ پیش کرنے کے بعد اپنے آپ کو خیر پر قائم رکھنے کے لیے اس مشق سے اور ماحول سے گزارتا ہے، تو نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ اللہ اس ایک مہینے کی برکت سے اس کے باقی مہینوں کی جو معصیت ہے وہ بھی اس سے دور کر دیتا ہے اور اسے اپنا وہ منفرد قرب عطا کرتا ہے جو اللہ رب العزت کے خاص بندوں کے لیے اللہ کی طرف سے جاری کیا جاتا ہے۔ بڑی خوبصورت بات مفتی صاحب، آپ یہ بتا دیجئے کہ کیونکہ ابھی پہلی سحری ہے اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سحری میں کیا اہتمام کیا کرتے تھے، اور یہ حضرت انس نے فرمایا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود ہی اپنی زندگی میں ارشاد فرمایا کہ سحری کیا کرو، اس میں برکت رکھی گئی ہے، تو کیا تلقین کی انہوں نے؟ سحری جو ہے یہ سنت ہے، اس کو سنت سمجھ کے کرنا چاہیے، ضروری ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ سحری کرو، اس میں برکت ہے، اور آپ نے فرمایا چاہے ایک کھجور کھا لو یا ایک گھونٹ پانی پی لو لیکن سحری ضرور کرو، چھوڑنی نہیں چاہیے۔ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک معمول یہ بھی تھا کہ بعض صحابہ کو آپ دعوت دیتے سحری کے لیے تو یہ نہیں فرماتے تھے کہ آؤ سحری کر لو، آپ فرماتے آؤ برکت والا کھانا کھا لو، آؤ برکت والا کھانا کھا لو۔ تو اس سے پتہ چلا سحری کا جو کھانا ہے وہ بڑا بابرکت ہے، اللہ نے اس میں برکت رکھی ہے۔ اور پھر سحری کے وقت ظاہر انسان جب اٹھتا ہے تو پھر سحری کھانے سے پہلے وہ ظاہر وضو کرے، 2 نفل تہجد کے پڑھ لے اور کچھ قرآن کریم کی تلاوت کر لے، جتنی دیر میں سحری تیار ہو، دسترخوان لگے، اتنی دیر میں وہ عبادت بھی کر سکتا ہے۔ تو سحری تو ہے ہی اللہ کی رحمتوں کو سمیٹنے کا وقت ہے، اور اس وقت کی اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں کے حوالے سے تعریف یوں کی کہ وَبِالْأَسْحَارِ هُمْ يَسْتَغْفِرُونَ، کہ اللہ کے بندے ہیں جو سحری کے وقت استغفار کرتے ہیں، اللہ سے معافی مانگتے ہیں۔ یہی تہجد کا وقت ہوتا ہے، رمضان میں ہم اس کو سحری کا وقت کہتے ہیں۔ تو سحری بہت بابرکت ہے اور برکت والا وقت ہے، رحمتوں والا وقت ہے، اس کا کھانا بڑا بابرکت ہے، اس کو کرنا چاہیے۔ یہاں تک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہمارے اور اہل کتاب کے روزوں میں فرق کرنے والی چیز سحری ہے، کیونکہ ان کے یہاں سحری نہیں ہوتی تھی، مسلمانوں کے ہاں سحری ہے۔ تو جب سحری کھائیں گے تو ہمارے روزوں میں اور اہل کتاب کے روزوں میں فرق ہو جائے گا، پتہ چل جائے گا کہ یہ مسلمان روزہ رکھ رہا ہے۔ اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم سحری کا خوب اہتمام کریں اور اس میں جتنی بھی توفیق ہو یا جتنی بھی طلب ہو اتنا کھا لیں، لیکن کھائیں ضرور، اور یہ سمجھ کے کھا لیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے خود حکم دیا ہے اور اس میں اللہ نے برکت رکھی ہے۔ ٹھیک ہے، یعنی سحری کا اہتمام ہمیں لازمی کرنا چاہیے اور بہت ضروری ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خود اس کا ارشاد فرمایا کہ سحری چھوڑنی نہیں چاہیے اور اس کا اہتمام کیا جانا چاہیے۔ ناظرین، وقت اپنے اختتام کو پہنچ چکا ہے، لیکن جانے سے پہلے عمران اسلم اور ان کے ہمنوا ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے کلام سنتے پھر آپ سے اجازت دیں گے، انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی وقت افطار۔ ابھی عمران صاحب ایک اچھا سا کلام سنا دیجیے۔